Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Dear students, welcome back. Hope you are fine. One thing I want to clear is that the aim of my lectures is to focus on the grassroots levels. I mean grade 5 to grade 10 as well as intermediate level. I think this is the most critical area I should work on. So, my aim is to make things easier for other people, not to make them more difficult. तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है केसेस ऑफ पर्सन. बहुत ही आसान है. इसमें सिर्फ 2-3 पॉइंट्स हैं जो कि डिस्कस करने वाले हैं. एक पॉइंट मैं अभी बता देता हूँ, बाकी तो इंशाल्लाह लेक्चर के दौरान ही हो जाएंगे. डियर स्टूडेंट्स, एक्चुअली होता ये है कि इंग्लिश में कोई भी वर्ड हम यूज़ करते हैं, पढ़ते हैं या लिखते हैं, ख़ासतौर लिखने में, तो उसको उस वक्त तक हम सही इस्तेमाल नहीं कर सकते जब तक हमें उसके ग्रामेटिकल स्टेटस का बेस का न पता हो. यानी मैं जो लफ्ज़ पढ़ रहा हूँ ये नाउन है, प्रोनाउन है, वर्ब है, एडवर्ब है, एडजेक्टिव है, कंजंक्शन, इंटरजेक्शन, प्रीपोजिशन जो भी है उसका पता होना चाहिए. मैं एक एग्जांपल देता हूँ, आपको बात समझ आ जाएगी. अगर मैं कहूँ यू आर ब्यूटीफुल ड्रेस्ड, अब ये फिक्र ग्रामर के रूप से गलत है. यहाँ पे जो ब्यूटीफुल है वो एडजेक्टिव है, यहाँ पे आना चाहिए एडवर्ब. सो द करेक्ट सेंटेंस इज यू आर ब्यूटीफुल ड्रेस्ड. एक और मिसाल देता हूँ. अगर मैं कहूँ कि यू आर काइंड रिक्वेस्टेड टू हेल्प मी, अगेन मैंने मिस्टेक की. अब काइंड एडजेक्टिव है, यहाँ पे एडवर्ब आना चाहिए काइंडली. सो द करेक्ट सेंटेंस इज यू आर काइंडली रिक्वेस्टेड टू हेल्प मी. ये बात आपको समझ आ गई. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, वर्ड स्टडी करेंगे ताकि हमें इनके ग्रामेटिकल स्टेटस का पता चल जाए और उसके बाद इसके फंक्शन पे डिस्कस करेंगे. सो देयर आर 3 केसेस ऑफ पर्सन. द फर्स्ट वन इज subjective case or nominative case. The second one is possessive case or genitive case. And the third one is objective case or accusative case. जो subjective case है ये subject से निकला है. ये subject जो है as a noun भी है, verb भी है. As a subject ये subject of studies जो आप पढ़ते हैं, और as a noun इसका subject का मीनिंग से रियाया भी बनता है, बड़ी फेमस प्रवर्ब है. As the subject so as the king, यानी जैसी रियाया वैसा हाकिम. और as a verb इसके मीनिंग बनते हैं मतलब किसी चीज़ को अपने मातहत करना. और इसका नाउन जो बनता है वो है सब्जेक्शन. जो सब्जेक्टिव लिखा हुआ है ये एडजेक्टिव है. उसके बाद नॉमिनेट. नॉमिनेट का मतलब है नामजद करना, और इसके नाउन 2 बनते हैं, नॉमिनी और नॉमिनेशन. और जो नॉमिनेटिव लिखा हुआ है ये एज एन एडजेक्टिव है. उसके बाद आते हैं सेकंड वन पे, पोजेसिव केस. POSSESS पोजेस, इसका मतलब ये वर्ब है पोजेस, टू हैव समथिंग, टू ओन समथिंग. ठीक है जी. ये मैं कह सकता हूँ आई पोजेस अ कार, अ बेंगलोर एटसेट्रा. इसका जो नाउन बनता है वो है पोजेशन, और जो पोजेसिव लिखा हुआ है ये एज एन एडजेक्टिव है, और जेनिटिव भी एज एन एडजेक्टिव है. उसके बाद है ऑब्जेक्टिव केस. तो ऑब्जेक्ट जो है एज ए नाउन भी है, एज ए वर्ब भी है. एज ए नाउन इसका मतलब बनता है कोई भी चीज़, कोई भी ऑब्जेक्ट चीज़ होती है. जैसे आप कंप्यूटर साइंस लैब में जाते हैं, मतलब बहुत से ऑब्जेक्ट्स होते हैं, और ऑब्जेक्ट का मतलब एम भी बनता है. लेकिन एज ए वर्ब इसके मीनिंग बनते हैं एतराज़ करना, और इसका नाउन बनता है ऑब्जेक्शन. बड़ा कॉमन वर्ड है. कोर्ट रूम में आपने अक्सर वकील और जज के दरमियान सुना होगा कि ऑब्जेक्शन योर ऑनर एटसेट्रा. और जो ऑब्जेक्टिव लिखा हुआ है ये एज एन एडजेक्टिव है, और एक्यूजेटिव भी एडजेक्टिव है. अब ये वर्ड स्टडी हो गई, तो इसको उर्दू में कहते हैं फ़ाइल की हालत, इसको कहते हैं उर्दू में मलकियत की हालत, और ऑब्जेक्टिव केस को कहते हैं मफूली हालत. सबसे पहले तो ये बात ध्यान में रखें, वी 3 काइंड्स केस अपना काइंड्स ऑफ पर्सन है, वी 3 पर्सन. ये जो लिखे हुए हैं ये सारे के सारे अल्फाज हर सूरत काम के करने वाले को ज़ाहिर करते हैं. हर सूरत, ये नहीं किसी सूरत, ये हर सूरत काम के करने वाले को ज़ाहिर करते हैं. सिर्फ 2 वर्ड्स हैं जो इसके बारे में आपको बताता चलूँ. हु जो है इंट्रोगेटिव प्रोनाउन भी है और रिलेटिव प्रोनाउन भी है, और वन जो है indefinite pronoun है. In both who and one fall under the broader category of pronouns, but they have different functions. उसके बाद आते हैं possessive case पे. अब possessive case में जो जितने भी ये लिखे हुए हैं इन सब का जो फंक्शन है वो है ताल्लुक और मलकियत का. ठीक है, यानी किसी मलकियत को, रिश्ते को शो करना. और मलकियत या रिश्ता जो है वो 3 तरह का होता है. यानी जानदार का जानदार से ताल्लुक, जानदार का बेजान से ताल्लुक, और बेजान चीज़ का बेजान चीज़ से ताल्लुक. फर्स्ट करें अहमद्स ब्रदर. अहमद भी जानदार, उसका भाई भी जानदार. अब जानदार का बेजान से ताल्लुक, अहमद्स बुक.
احمد تو جاندار لیکن بک بے جان. اب بے جان کا بے جان سے تعلق لیگ آف اے چیئر یعنی کرسی کی ٹانگ, کرسی بے جان اور کرسی کی ٹانگ بھی بے جان. پیجز آف اے بک, بک بھی بے جان, اس کے پیجز بھی بے جان. گلاسز آف ونڈو, کھڑکی کے شیشے, کھڑکی بھی بے جان اور اس کے شیشے بھی بے جان. تو ان کا صرف ایک ہی مقصد ہے, یہ تعلق اور ملکیت کو شو کرتے ہیں. اب ایک اور چیز بتاتا چلوں, یہ اس وقت یہ سارے جو ورڈز ہیں یہ پوزیسو کیس کی ہیڈنگ کے نیچے لکھے ہوئے ہیں, لیکن ان کا نام نہیں ہے. اس کا گرامر بھی جب اس کو اسٹڈی کریں گے, ابھی جب گرامر اسٹارٹ کریں گے تو یہ دوبارہ بھی ڈسکس ہوں گے. تو ان کے دو نام بنتے ہیں, پرسنل پروناؤن اور پوزیسو ایجیکٹو. لہٰذا اندر جب بھی میں ان کا نام لوں گا تو پرسنل پروناؤن یا پوزیسو ایجیکٹو کے نام سے ان کو اپنا اظہار کریں گے. تو اس کی 2 کائنڈس ہیں, اس پہ آتے ہیں, اس پہ بحث کرتے ہیں, یہی پوائنٹ ہے بحث کرنے والا. اس کے بعد ہے آبجیکٹیو کیس. یہ سارے کے سارے جو ہیں انڈائریکٹلی کام کرنے والے کو ظاہر کرتے ہیں اور یہ سارے کے سارے پیسے ویسے میں استعمال ہوتے ہیں. اگر آپ میں سے کسی نے پیسے ویسے پڑھے آپ کو پتا ہوگا I write a letter, a letter is written by me. تو ساتھ میں نے ان کی اردو بھی لکھ دی ہے. اب ایک چیز آپ کے ذہن میں آ رہی ہوگی کہ مائی اور مائن یہ جو 2 ورڈس لکھے ہوئے ہیں یعنی ان کی 2 کائنڈز ہیں. یہ مائی, آور, یور, دائی, ہز, ہر, اٹس, دیئر, ہوز ایٹسیٹرا, یہ جو فرسٹ کائنڈ ہے اور فرسٹ کائنڈ یہ پرسنل پروناؤن کی فرسٹ کائنڈ ہے اور یہ اس کی سیکنڈ کائنڈ ہے اور دونوں کے فنکشن بھی الگ ہیں. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس ایک بات آپ کو بتاتا چلوں, جب آپ نے اسکول میں فرسٹ ڈے گئے ہوں گے, جب بھی کلاس 1 میں نرسری میں آپ نے مطلب ایڈمیشن کیا ہوگا تو فرسٹ ڈے ٹیچر نے آپ سے کہا ہوگا اور ہاؤ آر یو ورس یور نیم ایٹسیٹرا. تو آپ نے ڈے فرسٹ میں 2-3 فقرے سیکھے ہوں گے. اس وقت نہ آپ کو پڑھنا آتا تھا نہ لکھنا, کچھ بھی نہیں آتا تھا. بغیر رولز جانے آپ نے 3 لفظ سیکھے ہوں گے, دس از مائی ٹیچر, دس از مائی اسکول, دس از مائی بک. کلیئر. اب مائی ٹیچر, ٹیچر کیا ہے؟ نیم آف پرسن یعنی نام ہے. مائی اسکول, اسکول کیا ہے؟ نام ہے, نیم آف پلیس. مائی بک, بک کیا ہے؟ نیم آف اے تھنگ. یعنی پتہ چلا کہ جب ہمیں رولز کا پتہ نہیں تھا ہم نے ناؤن کو مائی کے بعد استعمال کیا, اور ابھی بھی یہی ہمیں پتہ چل رہا ہے جو گرامر کے رولز ہیں, اکارڈنگ ٹو گرامر کے رولز we can use noun after my, not before. اور یہ میں نے یہاں پہ لکھ بھی دیا ہے. یہ جو فرسٹ کائنڈ ہے ہم جب بھی ناؤن استعمال کریں گے, اب دیکھیں نا ایسا تو نہیں ہو سکتا ٹیچر مائی, اسکول مائی, بک مائی, ہم نے یہی پڑھا تھا نا, مائی ٹیچر, مائی اسکول, مائی بک. تو جب بھی ہم ناؤن استعمال کریں گے مائی کے بعد استعمال کریں گے. یہ میں نے پوائنٹ یہاں پہ لکھ دیا تاکہ آپ کو یاد رہے. مائی پلس ناؤن, آلویز یوز ناؤن آفٹر مائی, while mine stands alone. اب اگر کوئی بچہ ضد کرے کہ نہیں جی میں نے ناؤن کو پہلے لانا ہے تو پھر وہ اس طرح ہو سکتا ہے, دس بک از مائن, دس از مائی بک بٹ دس بک از مائن. یہ بات سمجھ آ گئی. اب یہ جو سیکنڈ کائنڈ کے پرسنل پروناؤن ہے یا پوزیسو ایڈجیکٹو ہیں, اس مائن کا ان سب کا ایک اور فنکشن بھی ہے, یہ ملکیت کو بھی شو کرتے ہیں. کیسے؟ اگر میں آپ سے کہوں کہ میری شرٹ نیلی ہے اور آپ کی شرٹ بھی نیلی ہے تو آپ اس کی کیا ٹرانسلیشن کریں گے؟ مائی شرٹ از بلو اینڈ یور شرٹ از آلسو بلو. غلط. مائی شرٹ از بلو اینڈ یورس ٹو, یورس میں تعلق ملکیت کو شو کر دیا اور ٹو میں یور شرٹ از آلسو بلو, وہ سارا کا سارا اس کے اندر آ گیا. مثال کے طور پر مائی ہاؤس از بیوٹیفل اینڈ یورس ٹو, آور ہاؤس از بیوٹیفل اینڈ دیئرس ٹو, his too, hers too. اب سمجھ آ گئی آپ کو بات. Your shirt is new and mine too. Your shoes are new and mine too. تو یہی اس کا جو ہے فنکشن ہے اور اس میں کوئی ایسی خاص بات نہیں اس ٹاپک میں جو مطلب ورڈ اسٹڈی بھی ہوگی, اس کے فنکشن کا بھی پتہ چل گیا. تو باقی ایسی اس میں کوئی خاص بات نہیں ہے میرے خیال کی جو ڈسکس کی جائے. سو تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می. سی یو ان دا نیکسٹ سیگمنٹ انشاءاللہ. Take care of yourself and your loved ones. Allah Hafiz.